ब्रेक के बाद खुश आमदीद। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। भाई साहब, रिश्ता रूस की सूरत हाल आपकी भी नज़र से गुजरी होगी कि जो एक सूबे के 4.5 करोड़ की आबादी के सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव वो जब आ रहे थे अडियाला जेल जाने के मुलाकात के हवाले से, तो उनका रास्ता 26 नंबर चुंगी पे रोक दिया गया। अथॉरिटीज़ बहुत एक्शन में आ जाती है। एवरी ट्यूसडे हमें एक ही किस्म के मनाजिर देखने में मिलते हैं। उसके बाद बैरिस्टर गौहर खान साहब की मोहसिन नकवी साहब से गुफ्तगू भी हुई, अगरचे उन्होंने तरदीद भी की, बट एक तासुर और एक इम्प्रेशन ये प्रिवेल करता है कि शख्सियात जो हैं वो इस वक्त यकीन दहानियाँ करा रही हैं और वो गारंटीज़ दे रही हैं कि हम आपके मामलात सही करवा देंगे। आपको लगता है कि वाकई में फिर ये निज़ाम में एक बहुत ही डीप रूटेड एक मसाइल है जो कि अदालतों से इंसाफ जो है वो, ऑब्वियसली आपको अपोजिशन का हाल पता है कि उनको अदालतों से इंसाफ की उम्मीद जो है वो नहीं है, और सिर्फ शख्सियात की तरफ देखा जाएगा? ये निज़ाम में नहीं है, हुक्मरानों में है। क्योंकि ना वो कानून में यकीन रखते हैं, ना वो आइन में यकीन रखते हैं, ना उनको ये परवाह है कि मुल्क के लोगों का क्या होता है। कल आपने सड़क बंद की, मेरे एक दोस्त थे, उनकी फैमिली में डेथ हो गई थी। 6 घंटे उनको लगे हैं एयरपोर्ट से इस्लामाबाद पहुँचने में, 6 घंटे, और कुछ लोगों इससे भी ज़्यादा लगे। एम्बुलेंसेस तक थी। जी एम्बुलेंस, मतलब आपको कोई परवाह नहीं है। हमसे, हमारे पास आसान रास्ते, सड़कें बंद कर दो, रास्ते बंद कर दो, किसी को यहाँ परवाह नहीं है कि लोगों पे क्या असर होता है उस बात का। नहीं तो आपको ये क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है भाई साहब? बौखलाहट है हुकूमत की, क्योंकि एक तरफ से तो ये बताते हैं कि अपोजिशन जो है और बिलखसूस पीटीआई इररिलेवेंट हो चुकी है। वो जेल में जो साबिक वज़ीर आज़म है वो भी इररिलेवेंट हो गए, उनकी सियासत खत्म हो गई है, फिर भी इस किस्म के मेजर्स लेने पड़ते हैं। ये बातें हम सुनते आए हैं हमेशा कि फलाना माइनस हो गया है, फलाना इररिलेवेंट हो गया है। इस चीज़ का फैसला पोलिंग स्टेशन पर होता है। हुकूमत जो कामयाब हो उसको ये सोच उसकी हो सकती है कि हम ताकतवर हो गए हैं, हमने अवाम के मसाइल हल कर दिए हैं, लोग हट गए अपोजिशन से। वो कैफियत तो यहाँ है नहीं। यहाँ अपोजिशन को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, हुकूमत की नाकामियाँ ही उसको मजबूत किए जा रही हैं। और अपोजिशन तो वाकई में ऐसा लगता है बड़ी कंफर्टेबल है। अभी जुमे के रोज़ एक मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दे रखी है। आपको लग रहा है कि कोई इम्पैक्ट कोई एक ईद से कबल कुछ क्रिएट कर सकेगी? लोग पाकिस्तान के हर रोज़ एहतजाज कर रहे हैं। आप सड़क पर जाएँ, कभी पूछें किसी से, लोग, आप लोगों की बातें सुन के परेशान हो जाएंगे। उनसे लोगों से गुजारे मुश्किल हो गए। जी। नहीं तो अभी ये जो अभी हम बात भी करें कि बजट के हवाले से कोई मतलब उम्मीद अब लोगों की बिल्कुल ही खत्म हो जानी चाहिए। बजट में क्या, हुकूमत के पास पैसे ही नहीं है, हुकूमत तो कर्जे लेगी। वो 17 ट्रिलियन तक का IMF ने बोल दिया वो फेडरल रेवेन्यूज के तो हवाले आप पे और टैक्स लग जाएगा। टैक्स मजीद है। लोग रिलीफ की बात करते हैं। मैं सबसे हर एक से कहता हूँ कि रिलीफ सिर्फ ये आप तवक्को कर सकते हैं, जिसकी मुझे उम्मीद नहीं है, कि अजाफी आप पे टैक्स ना लगे, मजीद आपकी जेब हुकूमत ना काटे। ये रिलीफ सिर्फ दे सकती है, और कोई रिलीफ नहीं है। कोई पॉलिसीज़ नहीं होंगी यहाँ पर, कोई सोच नहीं होगी कि हम क्या मुस्तकबिल के लिए क्या पॉलिसीज़ दें जो मुल्क के हालात बेहतर कर सकती हैं। क्योंकि ये सफ़र आपने कभी तो शुरू करना है ना। अगर आपने पिछले 20-25 साल 50 साल नहीं किया तो वक्त है कि आज शुरू कर लें। ठीक है भाई साहब, ये तो मुसलसल बता रहे हैं कि हम डिप्लोमेटिक फ्रंट पे तो बड़ी अचीवमेंट्स हासिल कर चुके हैं। कोई पैसा आया पाकिस्तान में, इन्वेस्टमेंट आई है डिप्लोमेटिक फ्रंट से। ये बातें, डिप्लोमेटिक फ्रंट जो है वो टेबल पे खाना नहीं रखता, वो गरीब के मसाइल हल नहीं करता। वो आपके शौक होते हैं, आपको कहते हैं बड़ा हमारी बड़ी तारीफ हो गई है, बड़े खुश हो जाते हैं। एक दिन वो बदतमीजी करनी शुरू कर देंगे, फिर क्या करेंगे आप? अपने मुल्क को दुरुस्त करें, मुल्क को मजबूत करें, ये वक्त की ज़रूरत है। हुक्मरान जो हुकूमत में होते हैं कि ये काम होता है। डिप्लोमेटिक फ्रंट मुबारक हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्या मुल्क के हालात बेहतर हुए? कि इन्वेस्टमेंट आई है? आपने इन्वेस्टमेंट का कहा, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट तो बल्कि पिछले महीने के फिगर्स आए थे 30% से ज़्यादा डिक्लाइन कर गई है। जी, वो तो और करेगी। ज़ीरो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है। ये जो मशीनरी रिफर्बिशमेंट होती है, नई मशीनें ऐड होती हैं, ये उसके बारे में, उसको ऐड करके कहते हैं जी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ गई है। यहाँ से कंपनीज जा रही हैं, फॉरेन कंपनीज। आपकी पॉलिसीज़ ऐसी हैं, जब आप टैक्स पे टैक्स लगाना शुरू कर देंगे, दुनिया में कहीं नहीं है, लोग चले जाएंगे मुल्क से। सब कंपनियाँ अब बेच के जा रही हैं। वो लोग भी यहाँ से जब जा रहे थे तो उसको बल्कि बाकायदा कहा गया कि वो ब्रेन ड्रेन नहीं है, ब्रेन गेन है। ब्रेन हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं कि यहाँ से नौजवान उठ के जो जा रहे हैं। आप पाकिस्तान से 3-4 हज़ार सियासतदान एक्सपोर्ट करें, सब ठीक हो जाएगा। बट इवेंचुअली भाई साहब ये ज़रूर बताएं कि फिर क्या किया जाएगा, इस नौजवान को किस तरह से उम्मीद दिलाई जाए जो पाकिस्तान में रह रहे हैं? ज़ाहिर है जो बाहर नहीं ऑप्ट करना चाहते हैं उनके लिए कौन फिर आवाज़ उठाएगा? आपने कहा अपोजिशन जो है, अपोजिशन तो बज़ाहिर उनका PTI का कोर फोकस जो है वो इस वक्त एक टारगेट है इमरान खान साहब। अब तो वो रिलीज से अब जो रसाई तक मामला आ गया है, इलाज मौलजी के हवाले से वो मुतालबे कर रहे हैं। सो उनका तो बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि अवामी इशूज़ तो उनके रेडार पर नहीं है।
دیکھیے آپ حکومت دیکھ لیں، کولیشن پارٹنرز دیکھ لیں، اپوزیشن دیکھ لیں، یہ سب حکومت کر چکے ہیں، ماضی قریب میں حکومت کر چکے ہیں، کیا کر سکیں؟ پھر کون کرے گا، کیسے کرے گا، یہ سوچ کہاں سے آئے گی؟ مسئلہ یہ پیدا ہو گیا ہے کہ آج نظام میں جو لوگ حکومت میں ہیں، جو سیاست میں ہیں، ان کی صلاحیت ہی نہیں رہی کہ ملک کے مسائل حل کر سکیں، ان کو سمجھ سکیں۔ آپ کے سامنے ابھی مشیر صاحب کیا فرما رہے تھے، اگر یہ سوچ ہے وزارت خزانہ کی، پھر کیا ملک کہاں سے آئے گا؟ رائٹ، اور ایسے میں جہاں پر ہم خطے میں تبدیلی دیکھ رہے تھے، دنیا بھر میں جو ہم انقلاب اور ریولیوشنز دیکھ رہے تھے، عوام جو ہے نوجوان اسپیشلی اپنے رائٹس کو جو کہ سمجھتے ہوئے باہر نکل رہا تھا، آپ کو لگتا ہے پاکستان میں وہ اس نہج پہ معاملات کو لے کر پش کیا جا رہا ہے اس لیول پہ؟ دیکھیں بات اللہ نہ کرے وہاں پہ جائے کہ فیصلے سڑک پہ ہوں، اس میں کوئی نہیں دیکھے گا کون سی جماعت ہے، کون ہیں آپ، کیا نہیں ہے، وہ بہت انارکی آ جائے گی۔ ہم اس کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ سیاستدانوں کا یہی کام ہوتا ہے کہ آپ وہ حالات پیدا نہ ہونے دیں، کہ وہ پیدا ہو گئے پھر آپ کی کنٹرول میں نہیں رہیں گے، جو تنگ آمد بجنگ آمد والی بات ہوتی ہے۔ اور بھائی صاحب مطلب سیاست ہو، دیگر شعبے ہوں، معیشت ہو، وہ کرکٹ ایک انٹرٹینمنٹ تھی، وہ کرکٹ میں بھی مسلسل آپ کو بنگلہ دیش جو ہے جیسی ٹیم وہ آپ کو وائٹ واش کر رہی ہے۔ تو محسن نقوی صاحب کہتے تھے، جو کہ بہت ساری ہیٹس بہرحال پہنے ہوئے ہوتے ہیں، انہوں نے کہا تھا ہم سرجری کریں گے کرکٹ کی، بتدریج آپ ایونٹس جو ہے وہ مسلسل شکست کا سامنا سرجری ہوگی، یہ مریض اب موت کے قریب ہے۔ ہاں مطلب کرکٹ سے جو لوگوں کو انٹرسٹ تھا، جو انتھوزیاسٹ بیٹھے، وہ سمجھے کہ بالکل گیو اپ کر دینا چاہیے ہمیں اس فیلڈ میں بھی۔ نہیں آپ دیکھیں، ان کے لیے فوکس چاہیے ہوتا ہے، آپ کو ادارے بنائیں، ہم نے ادارے سب تباہ کر دیے، ہم نے شخصیات پہ آ گئے ہیں۔ یہ بڑا زبردست آدمی کو لگا دے جی کرکٹ بھی اس کے حوالے کر دیں، سب کچھ حوالے کر دیں، اس طرح ملک نہیں چلتے۔ یہ ہم نے بہت تجربے کر چکے ہیں، ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے، سب حکومتوں نے کیے ہیں اشخاص پہ۔ یہ بڑا زبردست آدمی ہے جی، یہ آئی جی صاحب بڑے زبردست ہیں جی، ان کو صوبہ دے دیں انشاءاللہ سب کرائم ختم ہو جائے گا۔ رائٹ بھائی صاحب، جاتے جاتے میں آپ کا کامنٹ ضرور چاہوں گی۔ مولانا صاحب صدر زرداری صاحب کو مشورہ دے رہے ہیں کہ وہ ایوان صدر کی بڑی بلڈنگ سے باہر آئیں، سیاسی طور پہ متحرک ہو جائیں، 18ویں ترمیم کو آ کے تحفظ دیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ زرداری صاحب کو، اور جو پیپلز پارٹی بہرحال بڑی تنقید کا سامنا بھی اس کو کرنا پڑتا ہے، کانسٹیٹیوشنل جو ساری پوزیشنز انہوں نے سلاٹس جو ہے وہ لے لی ہے، یہ صدر زرداری کے لیے ممکن ہوگا؟ نہیں ممکن کیا ہوگا، وہ مولانا صاحب بڑے زیرک سیاستدان ہیں، وہ مشکل میں ڈال رہے ہیں پیپلز پارٹی کو، ان کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی عہدے نہیں چھوڑے گی، تو پھر اور ایونچولی آپ کو لگ رہا ہے کہ کسی بھی ترمیم کی طرف اگر معاملہ جاتا ہے تو پھر حامی بھرے گی، وہ حمایت ہوگی؟ جی حامی بھرنی پڑے گی، حامی بھرنی پڑے گی، نظام ہی ایسا ہے، یہ عوام کا منتخب شدہ نظام نہیں ہے۔ وہ تو برملا کہتے ہیں کہ ہائیبرڈ سیٹ اپ ہے، ہائیبرڈ نظام ہے، 90s میں ہوتا تو بڑے فائدے ہوتے ہیں اس جی کی۔ پھر کانسٹیٹیوشن بھی ہائیبرڈ ہی ہوگا۔ یہ ترامیم جو ہیں جب تک ڈیبیٹ نہ ہو، عوام کے سامنے نہ آئیں، کھل کر ڈیبیٹ ہو ملک کے اندر، کیا ان کے فائدے ہیں، کیا نقصانات ہیں، ملک پر کیا اثر پڑے گا، کیا بہتری آئے گی یا کیا خامی پیدا ہوگی، یہ بہت خطرناک بات ہے۔ لیکن اس طرف معاملہ کسی بھی ترمیم میں جاتا ہوا دکھائی نہیں دیتا، اس کو کہا تو جاتا ہے عوامی مفاد میں ہم یہ ترمیم کرنے جا رہے ہیں، لیکن رات گئے 2-1 بجے رات تک جو ہے وہ بیٹھ کے سر جوڑ کر ایوان میں بیٹھے ہوئے تو ہوتے ہیں، لیکن وہ فائدہ جو ہے وہ صرف اپنا دیکھا جا رہا ہے۔ جی فنڈامنٹل چینجز ہم نے آئین میں کیے ہیں ایک دن کے اندر، نہ کسی نے بل دیکھا، ایک دن ایک ہاؤس نے پاس کیا، دوپہر کو دوسرے نے کر دیا۔ یہ کون سا نظام ہے؟ کہ آپ کو ملک کی پرواہ ہے کہ ملک کہاں جائے گا؟ کتنا ٹائم لگا تھا آئین بننے میں، ہم نے اس کو منٹوں اور گھنٹوں میں تبدیل کیا۔ یہ بہت پیچیدہ اور دور رس معاملات ہیں جن کے نقصانات آپ کو برداشت کرنے پڑیں گے۔ رائٹ، بہت شکریہ بھائی صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ